बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब हिना जावेद, वो केस जिसने यकीन जानिए हर शख्स को हिला के रख दिया। एक 45 साल की खूबसूरत सी लड़की, एक पढ़े लिखे घर से उसका ताल्लुक था, कौमी असेंबली में डिजिटल मीडिया एग्जीक्यूटिव की हैसियत से वो काम कर रही थी। जिस घर में उसकी शादी हुई वो भी पढ़ा लिखा बैकग्राउंड था। जो शौहर था उसका वो नस्ल के अंदर प्रोफेसर था, पीएचडी प्रोफेसर था। लेकिन जिस बेरहमी के साथ इस 45 साल खूबसूरत लड़की को बेदर्दी से कत्ल किया गया, अब इस केस के अंदर कुछ नए इंकशाफात निकलकर सामने आए हैं। और ये इंकशाफात दौरान तफ्तीश जो दो मुल्जिमान, एक इसके शौहर को और एक इसके मुलाजिम ज़ीशान को जो गिरफ्तार किया गया, पॉलीग्राफिक टेस्ट किया गया। पॉलीग्राफिक टेस्ट आप जानते हैं कि झूठ पकड़ने की मशीन पर मुल्जिम का बयान रिकॉर्ड कराया जाता है, हार्ट बीट, उसकी सांसों की मूवमेंट वगैरह, उन तमाम चीज़ों से पता लगाया जाता है कि सच बोल रहा है झूठ बोल रहा है। उस दौरान उन्होंने जो इंकशाफात किए हैं आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बयान करने जा रहा हूं। और साथ साथ जो हिना जावेद की पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आई है, यकीन जानिए ये दोनों चीजें ऐसी हैं कि बेरहम से बेरहम इंसान, अगर किसी के दिल में रहम नाम की कोई चीज भी नहीं होगी ना, वो भी हिल जाएगा। जो इस लड़की के साथ आखिरी अय्याम में किया गया, जब ये अपनी जिंदगी बचाने की कोशिश कर रही थी, अपनी जान बचाने की कोशिश कर रही थी। और किससे? अपने शौहर से। वो शौहर जो कि एक औरत की इज्जत का, उसकी जिंदगी का रखवाला होता है, उसी से जान बचाने की कोशिश कर रही थी। और जिस तरीके से उसको बेरहमी के साथ मारा गया, जो तशद्दुद किया गया, आज के वीडियो पूरी डिटेल में आपको बयान करने जा रहा हूं। लेकिन यह वाकया अपनी नौयत का बड़ा ही दिलखराश वाकया है। वाकये की डिटेल्स तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन एक बात जो मैं अपनी वीडियोस के अंदर 12 बार कह चुका हूं और हर दफा ये बात मेंशन करता हूं, एक कहावत है कि एहतियात पछतावे से बेहतर है। एहतियात कर लें, पछतावा नहीं करना पड़ेगा। इसलिए हमारे माशरे के अंदर यह बात भी कहनी पड़ती है कि भाई तलाक जो है ना, वो मौत से बेहतर है, किसी के कत्ल से बेहतर है। हमारे माशरे के अंदर तसव्वुर किया जाता है कि एक लड़की अगर तलाक याफ्ता हो चुकी है तो वो जिंदगी कैसे गुजारेगी। यार जिंदगी तो कम से कम गुजार रही है ना। तलाक किसी की मौत और उसके कत्ल से बेहतर होगी। अब आप समझ गए होंगे कि मैं आपको क्या बयान करना चाह रहा हूं। हर घर के अंदर बेटी और बहन मौजूद है। खुदारा जब भी अपनी बेटी और बहनों की शादी करते हैं, उनसे पूछा किया कीजिए कि आप उस घर के अंदर खुश हैं या नहीं है। खुश रहने का हक हर इंसान को होता है, और अगर वो खुश नहीं है, तलाक मौत या कत्ल से बेहतर है। ये क्योंकि आए रोज इस तरह के वाकयात हो रहे हैं। अब आते हैं जनाब इस वाकये की तरफ। इसके जो मुलाजिम है ज़ीशान, उसने दौरान तफ्तीश 3 बयान दिए और तीनों बयान एक दूसरे से मुख्तलिफ थे। एक में उसने इकबाल जुर्म कर लिया और ये कहा कि भाई सब कुछ मैंने किया है, किसी ने कुछ नहीं किया, मैं उसके पर्स से पैसे भी चुराता था, दीगर चीज़ें भी चुरा लिया करता था, कीमती चीज़ें भी चुरा लिया करता था। और एक परसेप्शन ही दिया गया कि यार शायद हिना जावेद ने उसको चोरी करते हुए पकड़ लिया, इसलिए उसने उनको मौत के घाट उतार दिया। हालांकि इतनी बात पर कोई मौत के घाट नहीं उतारा जाता, वहां से भाग सकता था, दीगर मामला हो सकते थे, पुलिस के पास जाता, 1 महीने में उसकी बेल हो जाती है, छूट जाता है, ये तमाम मामला होते। अब उसने बयान किया है कि 20 तारीख की रात को, ये ज़ीशान जो मुलाजिम है उसका बयान है, इन दोनों के दरमियान, ये हिना जावेद और फैसल असगर जो कि पीएचडी स्कॉलर है, उनकी एक वीडियो भी वायरल हो रही है ना, जो उसमें वो कह रहे हैं कि जनाब ये औरतों को मारने वाले शौहर को आपने जजमेंटल तरीके से नहीं देखना चाहिए। मतलब हैरत है यार इसकी सोच पर, किसने इसको स्कॉलर बनाया और किसने इसको प्रोफेसर बना दिया। खैर, अब ये बताता है कि इन दोनों के दरमियान झगड़ा हो रहा था, झगड़ा काफी ज्यादा बढ़ गया। तो फैसल ने ज़ीशान को आवाज देके बुलाया और ये बात बोली कि आओ आज इसको निपटा देते हैं, इससे जान छुड़ा लेते हैं। ये अपनी बीवी के लिए फैसल बोल रहा है और किसके साथ बोल रहा है? अपने मुलाजिम ज़ीशान को बोल रहा है कि आज इसकी जान, इससे जान छुड़ाते हैं, इसको निपटा देते हैं। अब ज़ीशान और ये जब इसको मारने के लिए आगे बढ़े तो उसको, हिना जावेद को अंदाजा हो गया कि आज शायद उसके साथ कुछ बहुत खौफनाक किस्म का हो सकता है। उसने अपनी जान बचाने की कोशिश की, उसने धक्के भी दिए और वहां से भागने की कोशिश की, लेकिन ऑब्वियसली सामने 2 मर्द खड़े हुए थे, ये नन्ही सी जान थी। इसने जिस हद तक हो सका अपनी जान बचाने की कोशिश की और उन दोनों ने इसको पकड़ने की कोशिश की। मुज़ाहमत करती रही वो, लेकिन जब मुज़ाहमत के दौरान फिर इन्होंने काबू पा लिया और उसके बाद फिर इसको मौत के घाट उतार दिया। अब मौत के घाट उतारने के बाद ये जितनी भी प्लानिंग थी, ये सब इसकी मौत के बाद की गई कि अब क्या करें, किस तरीके से इस मौत को डकैती का रंग दिया जाए और ये कहा जाए कि किस तरीके से डकैत आए और इसको मार के चले गए, इसमें हमारा कोई अमल दखल नहीं है। 6:20 पर इनके जो वालिद हैं, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि इसमें इनका कोई हाथ नहीं है, आपने पुलिस में जाके एक बयान दिया जो कि झूठ पर मबनी है। आपने जुर्म छुपाने की कोशिश की,
لیکن اس کو کیا جرم تصور نہیں کیا جائے گا؟ وہ بھی جرم میں اتنے ہی شریک ہیں جتنے ذیشان اور فیصل ہیں. لیکن خیر پھر انہوں نے سوچا کہ یار اس کو کیا کرتے ہیں، کیونکہ جب اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے اس میں پتا چلا ہے کہ اس کی ربس ٹوٹی ہوئی تھی، زخم کے نشانات، ربس ٹوٹی ہوئی. اب آپ سوچئے زمین پر لٹا کے جب پیر زور سے مارا جاتا ہے اس سے ربس ٹوٹ جاتی ہے. ربس اس کی ٹوٹی ہوئی تھی. ہپ کی جو ہڈی ہے اس میں کافی زیادہ زخم آئے ہوئے تھے، یعنی اس کو کافی زیادہ بری طریقے سے مارا ہوا تھا اور اس کی گلا دبا کے گردن کی ہڈی ٹوٹنے کی وجہ سے اس کی موت واقع ہوئی ہے. یہ تو ظلم اور بربریت اس کی موت سے پہلے کی گئی. اس کے بعد تار لایا گیا، اس کے ہاتھ پیچھے باندھے گئے اور اس کے بعد پھر اس کو، اب کیونکہ بولتے بھی انسان کو یقین جانی الفاظ نہیں مل رہے ہوتے ہیں، اتنا دردناک قسم کا واقعہ ہے، اور شاور سے تار کے ذریعے لٹکا دیا گیا. منہ سے خون آنے کی وجہ بتائی جا رہی ہے کہ دل کے پاس اس کا خون جمع ہو گیا تھا اور پھر وہ بعد میں باہر نکل رہا تھا. اس کی وجہ یہ کہ جب کسی کا گلا دبا کے قتل کیا جاتا ہے، مارا جاتا ہے، اس کو سانس نہیں آ رہی ہوتی ہے، تو پھر اس طرح کے معاملات ہو جاتے ہیں. ڈاکٹر زیادہ بہتر اس طریقے سے اس چیز پر کامنٹ کر سکتے ہیں، لیکن بظاہر تمام چیزیں اس میں نکل کر سامنے آئی ہیں. اور وجہ کیا؟ وجہ اناد گھر کے اندر ناچاکی، لڑائی جھگڑا. اور لڑائی جھگڑا کس میاں بیوی کے درمیان نہیں ہوتا، یہ آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں بتائے گا. ہر گھر کے اندر جہاں میاں بیوی ہیں کسی نہ کسی بات پر بحث ضرور ہوتی ہے، کسی نہ کسی بات پر ناچاکی ضرور ہوتی ہے، لڑائی جھگڑا ضرور ہوتا ہے، لیکن وہ میاں بیوی کے درمیان ہوتا ہے، آپس کی لڑائی ہوتی ہے، آپس میں سالو بھی کر لیتے ہیں. لیکن اس لڑائی جھگڑے کے اندر یہ بندہ فیصل، جو کہ ایک پروفیسر کی حیثیت سے کام کر رہا تھا، ایک اچھی یونیورسٹی کے اندر پڑھا رہا تھا، بچوں کو تعلیم دے رہا تھا. سوچئے بچوں کی تعلیم و تربیت کے اندر یہ اہم کردار ادا کر رہا تھا، اور اس کی سوچ، اس کی ذہنیت ایسی ہے کہ اس نے اپنے ملازم کو بلا لیا. اسی ملازم کو جس کو یہ ہنا جاوید کھانا بھی دیتی ہوگی، اس کی کیئر بھی کرتی ہوگی، کیونکہ یہ جو ذیشان ہے ہنا جاوید کے گھر کے اندر، یہ کچن کی سائڈ پہ ہی سویا کرتا تھا، گھر کے اندر ہی یہ سویا کرتا تھا. سوچئے گھر کے اندر ہی کھا رہا تھا، وہی برتن استعمال کرتا ہوگا. لیکن اتنا بے رحم ہو جاتا ہے انسان، مجھے واقعی میں اس بات کو سمجھنے میں مجھے نہیں سمجھ آتا کہ یار کس طریقے سے لوگ اس طرح کی کام کر جاتے ہیں. پھر ان کے والد صاحب نے جا کے پولیس میں کمپلین کرائی کہ بھائی گھر میں لوگ آئے تھے اور لوگ آنے کے بعد انہوں نے یہ سلوک کیا اور گھر والوں کو بھی مارا. مطلب گھر والوں پر بھی انہوں نے، دیگر گھر والوں پر بھی ظلم کیا. لیکن جب پولیس اندر داخل ہوئی ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ گھر کے اندر ہی معاملہ ہے، نہ کوئی باہر سے اندر آیا، نہ اندر سے کوئی باہر گیا، کوئی سی سی ٹی وی ویڈیو ایسی موجود ہی نہیں ہے. تو اب ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. لیکن میرا ایک بنیادی سوال آپ سے ہے، ایک نہیں ہے کیسز، مجھے شاید اب یاد بھی نہیں ہے اتنے کیسز پچھلے 1-1.5 سال کے اندر ہو چکے ہیں اسی طرح کے کیسز، ایک نہیں ہزاروں ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، نور مقدم کیس بھی ہے، بہت سارے اور کیسز بھی ہیں. کیا ہوتا ہے ان کیسز کا؟ بھول جاتے ہیں، ایک نئے کیس کا انتظار کرتے ہیں، نیا کیس آتا ہے اس پر بات کرتے ہیں، پھر بھول جاتے ہیں. کراچی میں آپ دیکھیے، کراچی میں اب اتنا خوفناک قسم کا واقعہ ہوا جو وہ علی کے ساتھ، ابھی تک 2 ہفتے 2.5 ہفتے بلکہ مہینہ گزر گیا نا، مہینہ گزر گیا، اس کے قاتل ابھی تک پکڑے نہیں جا رہے، نہیں پکڑے جا رہے. علی رضا کے ساتھ کیا ہوا کیا نہیں ہوا کچھ نہیں پتا چل رہا. ابھی یہ اگر کسی اعلیٰ شخصیت، اعلیٰ سرکاری آفیسر کے بچے کے ساتھ ہوا ہوتا، 2 دن کے اندر ساری چیزیں سامنے آ چکی ہوتی. یہ ہے پاکستان کے اندر جمہور کی حیثیت، عوام کی حیثیت. خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.